अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा ये पूरा मंथ ऑफ जून का प्रोग्राम है और सबसे पहले आप लोगों से माज़रत कि ये प्रोग्राम थोड़ा सा लेट अपलोड हो रहा है। जैसे कि आपको इल्म था कि मेरी बहुत सारी मसरूफियात, लाहौर से बाहर ट्रैवल और इसके साथ साथ हमारा मंथली मैगज़ीन आईना किस्मत जो कि हर महीने आता है, इस दफ़ा उसको हम लोगों ने 2 महीनों के ऊपर इकट्ठा प्रिंट आउट किया। मंथ ऑफ जून और जुलाई दोनों को एक साथ प्रिंट आउट किया है ताकि जो कोविड की सूरत हाल है और जो लॉकडाउन की सूरत हाल है, उसमें बहुत सारे शहरों में ऐसा होता है कि मैगज़ीन आपको मिल नहीं पाता। फिर उसकी PDF फाइल्स मोबाइल के थ्रू आप लोगों को मिल जाती हैं, लेकिन जो लोग किताब की सूरत में पढ़ते हैं उनको वो मज़ा नहीं आता कि वो मोबाइल पे पढ़ सकें। तो इस लिहाज से 2 मंथ्स का एक साथ मैगज़ीन प्रिंट आउट करने की वजह से मसरूफ़ियत और फिर ईद का खुशगवार त्यौहार और एक लंबी तवील छुट्टियाँ, तो इस लिहाज से बहुत सारी दूसरी मसरूफ़ियात, काम का बर्डन, प्रिंटिंग मटीरियल के हवाले से तो हमारा ये जून का प्रोग्राम थोड़ा सा डिले हुआ इस वजह से। अदरवाइज़ आपको इल्म है कि मेरी कोशिश होती है कि 20 तारीख के करीब मैं इस प्रोग्राम को अपलोड कर दूं ताकि बहुत सारे ऐसे लोग जो कि अपने आगे आने वाले पूरे महीने को प्लान आउट करना चाहते हैं, आप लोग आराम से तसल्ली से अपने फरागत वाले वक्त में इस वीडियो को देख के अपने पूरे महीने को प्लान आउट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोगों को जैसे इल्म है कि टैरो रीडिंग्स के हवाले से ऑलरेडी प्रेडिक्शंस मंथ ऑफ जून की अपलोड हो चुकी हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक या फिर आपको इस वीडियो के अख्ताम के ऊपर भी उसका लिंक जो है वो थंबनेल की सूरत में नज़र आ जाएगा। लेकिन हम लोग क्योंकि प्लानिटरी पोजीशंस के अकॉर्डिंगली गुफ्तगू करते हैं, हम लोग जायचे के मुताबिक आसमानी कौंसिल के ऊपर बनने वाली सितारों की नशस्त के ऊपर निगाह रखते हुए तमाम प्रेडिक्शंस देते हैं। तो माह जून जो है ये बेसिकली बहुत ज़्यादा अहमियत हो अफादियत का हामिल है, स्पेशली शमसी ग्रहण के लिहाज से। जैसे कि आपको इल्म है कि पिछले महीने 26 मई को साल का पहला चांद ग्रहण हुआ। गो कि ऐसा टाइम था कि पाकिस्तान में नज़र नहीं आया, लेकिन ये जो बेसिकली ग्रहण होने जा रहा है ये ग्रहण है शमसी, वो कमरी ग्रहण था, ये शमसी ग्रहण है और ये होगा 10 जून को। 10 जून के अकॉर्डिंगली मेरी वीडियो आप लोगों को इसी ज़ंजानी चैनल के ऊपर शमसी ग्रहण के हवाले से बिल्कुल मिल जाएगी। इसका लिंक मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड के ऊपर भी पोस्ट कर दूंगा ताकि आप लोगों को आसानी रहे। आप लोग एक्लिप्स की डेट्स, टाइमिंग्स, उसमें सदक़ात, रेमेडीज़, एहतियात, हर लिहाज से चीज़ों को आप लोग बेहतर अंदाज में देख सकें कि आप लोगों ने किस तरह क्या क्या चीज़ें एहतियाती तौर के ऊपर लेके चलनी है। सबसे इम्पॉर्टेंटली कि इसके औकात क्या होंगे, पाकिस्तान में नज़र आएगा या नहीं आएगा, और इसके साथ साथ आप लोगों ने सदका क्या देना है और नमाज आयात का तरीका क्या होगा। इवन आप लोग उसका तरीका मंगवाने के लिए मेरे मोबाइल के ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। उसका तरीका आप लोगों को JPG इमेज की सूरत में इंशाल्लाह मिल जाएगा। अदरवाइज़ ज़ंजानी जंतरी, 12 इमामिया जंतरी, अलबिनून तकवीम और इवन हमारा जो मंथ ऑफ जून का मैगज़ीन है उसमें भी आप लोगों को नमाज आयात का तरीका मिल जाएगा। और आप लोगों को इल्म है कि नमाज आयात जो पढ़ी जाती है हर तरह की कुदरती आफात से महफूज रहने के लिए, चाहे वो ज़लज़ला हो, ग्रहण हो या कोई और कुदरती आफत हो, चाहे वो सैलाब की सूरत ही क्यों ना हो, उसके लिए नमाज आयात 2 रकत पढ़ी जाती है ताकि आप लोग उसकी तमाम तर नेगेटिविटी से महफूज रह सके। पूरा इलाका, सिर्फ इनफरादी तौर पर नहीं, जिस जगह पढ़ी जाती है उसका पूरा इलाका जो है वो उसमें कवर हो जाता है, पूरा एरिया उसमें कवर होता है। और चांद ग्रहण के दौरान इस नमाज की जो नीयत होती है वो होती है नमाज खसूफ की सूरत में, और शमसी ग्रहण की सूरत में जो इसकी नीयत होती है वो होती है नमाज कसूफ की सूरत में। इसका तरीका थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है दूसरी नमाज के मुकाबले में। होती वैसे ही आपने इसको 2 रकत नमाज ही पढ़ना है, लेकिन इसमें रुकू जो है वो आपको बार बार दफ़ा करना पड़ता है। वैसे तो इसका जो मुख्तसर तरीका है पढ़ने का मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अदरवाइज़ आप लोगों को इसका एक तफसीली तरीका भी ज़ंजानी जंतरी में मिल जाएगा। मुख्तसर तौर के ऊपर जैसे कि आप लोग पहली रकत में सूरह अल-हम्द शरीफ के बाद कोई सी ऐसी सूरत पढ़ें जिसकी बेसिकली तकसीम जो है वो आप लोग बिस्मिल्लाह के साथ 5 आयात के ऊपर कर सकें, जिसमें कुल हुवल्लाह भी पढ़ सकते हैं, कुल शरीफ की जो पहली है वो पढ़ सकते हैं। और इसके साथ साथ आप लोगों ने इस तरीके से पढ़नी है कि पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह के बाद आप रुकू में जाएंगे, फिर वापस आएंगे, फिर सूरा की पहली आयत पढ़ेंगे, फिर आप रुकू में जाएंगे, फिर वापस आएंगे, फिर अगली आयत पढ़ के फिर रुकू में जाएंगे, फिर वापस आएंगे, और फिर अगली आयत पढ़ के इसी तरतीब से आपने पूरी सूरा को मुकम्मल करना है। और हर सूरा की जो पहली आयत है उसके आप लोगों ने हर आयत के बाद रुकू में जाना है और वापस आना है, और जब वो सूरा मुकम्मल होगी उसके बाद फिर आप लोग
سجدہ میں جائیں گے، اور اسی ترتیب سے آپ لوگوں نے دونوں رکوع ادا کرنے ہیں۔ یہ ایک مختصر طریقہ ہے بیسیکلی نماز سے آیات کے پڑھنے کا، ایک تفصیلی طریقہ بھی ہے جو کہ ایک پراپرلی طور کے اوپر جنتری میں پرنٹ آؤٹ ہے، آپ لوگ اس کو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، منگوا سکتے ہیں میرے موبائل کے اوپر میسج کر کے، تاکہ آپ لوگ اس مہینے میں لگنے والا جو گرہن ہے اس کے منفی اثرات سے محفوظ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہر زوڈک سائنز میں کیونکہ اس کے امپیکٹ ہوں گے، کچھ زوڈک سائنز ایسے ہوں گے جن میں 6، 8 اور 12 کے گھروں میں جب یہ گرہن آئے گا تو ان کے لیے نیگیٹیوٹیز تو اتنی نہیں ہوں گی، لیکن پھر بھی نماز تو ان کے لیے بھی پڑھنا واجب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے صدقہ حسب توفیق ضرور دینا ہے گرہن کے دوران بھی، اور ویسے بھی پورے مہینے کا جو صدقہ ہوگا وہ بھی ڈیفینیٹلی طور کے اوپر آپ کے زوڈک سائنس میں بتا دوں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جب ویکلی پریڈکشنز آئیں گی، جو پہلے ہفتے کی پریڈکشنز ہوں گی اور جو دوسرے ہفتے کی پریڈکشنز ہوں گی، اس میں ہم لوگ اس میں بھی انشاءاللہ تذکرہ کریں گے کہ ہر زوڈک سائن کے انڈیپینڈنٹلی طور کے اوپر آپ لوگ کیا احتیاط کر سکتے ہیں، آپ لوگوں نے احتیاط کے ساتھ ساتھ اس میں کیا صدقات دینے ہیں، کس طرح ہم نے معاملات کو لے کے چلنا ہے۔ انشاءاللہ یہ جو ویڈیو ہے یہ تو پورے منتھ کے اوپر ہے، پورے ایک کمپلیٹ منتھ کے اوپر ہے، جس میں پہلے 10 دنوں میں جو گرہن کے ڈسکشن ہوگی، لیکن 10 تاریخ کو چونکہ گرہن ہے تو گرہن کا جو اثرات ہوتا ہے 15 دن پہلے اور 15 دن بعد تک رہتا ہے، تو اس لحاظ سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، کیونکہ 10 تاریخ کو گرہن لگ رہا ہے لیکن اس کے ساتھ 20 یا 25 تاریخ تک رہ سکیں گے۔ اور اس کے ساتھ اس مہینے میں لگنے والا کمر در عقرب، کمر در عقرب کو میں آپ کو دونوں طرح سے بتا دیتا ہوں، بیسیکلی ویسٹرن اسٹرالوجی کے تحت بھی اور ویدک اسٹرالوجی کے تحت بھی، کیونکہ 2 اسکول آف تھاٹس ہیں بیسیکلی اسٹرالوجی میں، اور اس کے ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو جو ویسٹرن اسٹرالوجی کے تحت اس مہینے کمر در عقرب لگے گا، وہ بیسیکلی لگ رہا ہے کمر در عقرب جا کے اتوار والے دن سٹارٹ ہوگا 20 تاریخ کو، اور 20 تاریخ کو اس کا سٹارٹ ہونے کا ٹائم ہے شام کو 4:58، تقریباً آلموسٹ 5 بجے کے قریب یہ 20 کو سٹارٹ ہوگا۔ تو جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ چاند جو ہے ہر زوڈک سائن میں 2 سے 2.5 دن رہتا ہے، تو 20، 21 اور 22 کو جا کے یہ ختم ہوگا، لیکن جب 22 کو یہ ختم ہو رہا ہے، 22 کو ویدک سسٹم کے تحت جو کمر در عقرب کا ٹائم ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہوگا، تو 22، 23 اور 24 کو جا کے پھر ویدک سسٹم کے اکارڈنگلی وہ ٹائم ختم ہوگا۔ تو کل دورانی اگر ہم لوگ دیکھیں تو 20 سے لے کے 24 تک کے وہ ایام ہیں تو اس میں کمر در عقرب جو ہے وہ رہنے والا ہے۔ تو ایک تو آپ 10 تاریخ کا دن ریڈ مارک کر لیں 10 جون کہ اس دن لگ رہا ہے سال کا پہلا شمسی گرہن اور سال کا دوسرا گرہن، اور اس کے ساتھ ساتھ 20 سے لے کے 24 جون تک کے وہ ٹائمنگز ہیں جس میں آپ لوگوں نے کوئی بھی نیا ایگریمنٹ، کوئی بھی سفر، کوئی بھی ایسا کام جو کہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز اور توقعات بہت اس کے اوپر ہائی ہوں، تو اس میں آپ لوگوں نے بغیر صدقات، احتیاط اور نئے تجربات سے تو گریز کریں، لیکن جو باقی کام ہیں ان میں صدقات لازمی دیں۔ سفر سے حد درجے اجتناب کریں تو زیادہ ممکن ہے، لیکن پھر بھی آپ لوگوں نے اگر بہت ضروری کرنا ہے تو صدقہ دیے بغیر بالکل مت کیجیے گا۔ اور کمر در عقرب کے نزدیک آپ کو پتہ ہے کہ آئمہ کے نزدیک بھی کمر در عقرب جو ہے اس میں کوئی بھی نیا کام کرنا، نیک کام کرنا، خوشی کا کام کرنا اتنا زیادہ پھلتا پھولتا نہیں ہے۔ تو بیسیکلی پورے مہینے کی احتیاطی تدابیر ہیں، اور اسلامی لحاظ سے اگر ہم لوگ اس پورے مہینے کو دیکھتے ہیں تو اسلامی طور کے اوپر بیسیکلی اس مہینے میں کیونکہ ماہ شوال ختم ہوگا اور ذیقعد جو ہے اس کا چاند انشاءاللہ طلوع ہوگا اسی مہینے کے وسط میں جا کے، اور اسی مہینے میں ہمیں جو ولادت ملتی ہے، ولادت باسعادت حضرت ابو طالب علیہ السلام کی، اور اس کے ساتھ ساتھ میلاد مسعود ہے بی بی فاطمہ جو کہ معصومہ کم ہے، جن کا ایران کے شہر کم میں جن کا روزہ مبارک ہے۔ تو یہ بیسیکلی 2 ولادتیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حج جو ہے اس کا فرض ہونا اسی مہینے میں ماہ ذیقعد میں یہ فرض ہوا تھا 8 ہجری میں، اور اس کے ساتھ ساتھ میلاد مسعود بھی آ رہا ہے امام علی رضا علیہ السلام کا، اور اس کے علاوہ اسی ہی مہینے میں ماہ ذیقعد جو آئے گا، ماہ ذیقعد میں بیسیکلی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بدست مبارک سے خانہ کعبہ کی جو بنیادیں ہیں اس کو نئے سرے سے دوبارہ سے کھڑا کیا گیا تھا، کیونکہ بنیادیں پہلے سے موجود تھیں اور اسی جگہ کے اوپر دوبارہ سے اس کی بنیادیں اٹھائی گئی تھیں۔ تو یہ بہت سارے اہم اسلامی واقعات ہیں اس پورے مہینے کے، انشاءاللہ یہ تمام مبارک دن بھی ہمیں ضرور نصیب ہوں گے، اور بہت ساری احتیاطی تدابیر جو کہ میں نے آپ کو احتیاط کے حوالے سے بتائی ہیں۔ اس کے ساتھ چلتے ہیں ہم لوگ پہلے زوڈک سائن ایریز کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کا زوڈک سائن کیا کہتا ہے اور اس کے اکارڈنگلی آپ کا صدقہ کیا بنے گا۔ ایریز برج حمل والوں کے جو بیسیکلی لوگ ہیں، آپ لوگوں کے لیے پورے منتھ کو اگر ہم لوگ انالائز کریں تو بیسیکلی آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ خود اعتمادی، سفر کی خوش بختی، اس کے
علاوہ عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائی، ان کے ساتھ آپ لوگوں کے میل ملاقات، کچھ خواہشات کا پورا کرنا اور خواہشات کی تکمیل کے لیے تگ و دو کرتے ہوئے کافی حد تک مصروف عمل رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حلقہ باب وسعت اختیار کرتا ہوا نظر آتا ہے، حلقہ باب گرو کرے گا اور ممکنہ طور کے اوپر کچھ لوگ آپ کے لیے مدد کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ لوگوں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے۔ کریئر، کاروبار، روزگار کے لحاظ سے جو کہ اسپیشلی آپ کے ذاتی بزنس ہیں، ان میں آپ کو تھوڑی سی احتیاط لازم رہے گی کہ کوئی نیا تجربہ نہ کریں۔ جو پہلے سے معاملات جن کو آپ سمجھتے ہیں، بوجھتے ہیں، انہی تک محدود رکھیں، اپنے آپ کو زیادہ مناسب ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مذہب، روحانیت، فلاحی کاموں میں دلچسپی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ معاملات آپ لوگوں کے جو فائنینشلی طور کے اوپر ہیں، ان میں تھوڑا سا اسراف سے گریز کرنا ہے، اور اس کے علاوہ اسراف کے علاوہ آپ لوگوں نے تھوڑا سا اپنی سیونگز ضرور رکھنی ہے، کیونکہ ناگہانی اخراجات رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بلا وجہ کے ایسے اخراجات جو کہ آپ لوگوں کے پلان میں نہیں ہیں، شیڈول میں نہیں ہیں، اس مہینے میں آپ کے لیے تھوڑا سا پرابلماتک ہو سکتے ہیں۔ معاملات محبت دیکھے جائیں گے تو تھوڑا سا ناراضگی کا سلسلہ رہے گا، اسپیشلی جو گرہن کی تاریخ ہے 10 جون، اس کے قریب، لیکن وہ بہت جلد ختم بھی ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خانگی ماحول آپ لوگوں کا جو ہے 20 سے لے کے 25 تاریخ تک کے جو خانگی معاملات ہیں، ان کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ آپ لوگوں کو پہلے سے پلان آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے امپورٹنٹلی فیملی ممبرز کے ساتھ کوئی بھی بحث و تکرار آپ لوگوں نے نہیں کرنی، اسپیشلی 20 سے 25 تک۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سفاری کو ضرور چیک کیجیے گا، سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیجیے گا۔ اپنی ایسی انویسٹمنٹس جو کہ پراپرٹی میں ہیں، گھریلو تزئین و آرائش میں ہے، تعمیر کا آپ لوگوں نے آغاز کرنا ہے یا شفٹنگ کا ارادہ ہے، تو آپ لوگ اس پورے 5 دنوں میں مت کریں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ باقی پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کافی خوش بخت ہے۔ یہ 5 دن اور ایک گرہن کا دن جو 10 تاریخ کو ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے لیے بیسکلی عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ تھوڑا سا بحث و تکرار اور بلا وجہ کی ناراضگی کا اظہار اور الجھنے سے بھی گریز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ پورا مہینہ اسپیشلی پہلی سے لے کے 25 تک کے جو ایام ہیں وہ اتنے زیادہ خوبصورت نہیں ہیں کہ آپ لوگ اگر دوسروں سے کوئی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں، دوسروں کی کوئی نیگیٹیوٹی کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، کوئی تنقید کر رہے ہیں، تو وہ اس کو کسی پازیٹیو سینس میں لے گا، وہ آپ کے خلاف جا سکتی ہے۔ تو کوشش کریں آپ لوگ اس چیز میں بالکل انوالو نہیں رہیں، اپنے آپ کو بہت زیادہ آپ لوگ تھوڑا سا تحمل مزاجی کے ساتھ لے کے چلیں، تنقید سے حد تر سے گریز کریں، زیادہ مناسب رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ملازمتی معاملات، آپ لوگوں کے مشترکہ نوعیت کے معاملات، آپ لوگوں کے وراثتی تعلقات، آپ کے لیٹیگیشن کے لحاظ سے معاملات کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہیں گے۔ شریک حیات آپ کے لیے کافی حد تک فائنینشلی طور کے پر اچھی ایڈوائزز دیتا ہوا نظر آئے گا، اسپیشلی مشترکہ معاملات میں آپ لوگوں کو مالی لحاظ سے چیزیں کافی خوش بخت دیکھنی نصیب ہوں گی۔ اس پورے مہینے کا جو بیسکلی آپ لوگوں کا صدقہ رہے گا، وہ صدقہ آپ لوگ دیں گے ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ٹورس برج سور کے حامل جو لوگ ہیں، بیسکلی یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے پہلی سے لے کے 25 تک آپ کے آمدنی کے وسائل، آپ لوگوں کے فائنینشلی طور کے اوپر میرٹس آن اینڈ آف تھوڑے سے پرابلماتک رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ویسے بھی آمدنی بعد میں آ رہی ہے، خرچہ پہلے آپ کے پاس موجود ہے، تو چیزیں بہت زیادہ آپ لوگوں کے لیے اس مہینے میں تھوڑا سا فائنینشلی طور کے اوپر سمیٹنے کی ضرورت ہے۔ کوئی اچھے مخلص لوگ اپنی زندگی میں رکھیں جو کہ آپ کو بہتر طور کے اوپر گائیڈ کر سکیں، بہتر طور کے اوپر آپ کو سمجھا سکیں کہ آپ نے کب اور کون سا کام کرنا ہے۔ کانفیڈنس لیول تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا اچھا ہی رہے گا۔ صرف جو کمر در رکب کے ایام ہے 20 سے 25 تک، یہ وہ دن ہے جس میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے موٹیویشن لیول کو ہائی رکھنا ہے۔ سفر اگر آپ اس دوران کریں گے 20 سے 25 کے دوران، تو بغیر صدقہ کے بالکل نہیں کرنا، اور اسی 5 دنوں میں آپ لوگوں کی ایسی ایکسپیکٹیشن جو کہ عزیز و قارب رشتہ دار یا بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں، اس کو بہت زیادہ ہائی مت رکھیں، ادروائز آپ لوگوں کو مایوسی رہ سکتی ہے۔ باقی آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ دیکھا جائے خانگی ماحول کے اعتبار سے کافی حد تک پازیٹیو ہے، لیکن حاسدین کی حد بندی کرنا آپ لوگوں کے لیے اشد ضروری رہے گا، کیونکہ تھوڑا سا آپ کے اپنے بھی خیالات ڈسٹارٹ ہیں، آپ لوگوں کا جو فوکس ہے وہ اتنا زیادہ مناسب نظر نہیں آتا، تو اپنے آپ کو چیزوں کے بارے میں فوکس رکھنا سیکھیں۔ آپ لوگ اپنے خیالات کو یکجا کریں، جو خیالات آپ کے منتشر ہیں ان کو سمیٹنے کی کوشش کریں، اور اس کے بعد کوئی زیادہ بہتر مناسب فیصلہ کریں، چاہے وہ پورے مہینے میں آپ کا کسی بھی چیز کے بارے میں کیوں نہ ہو۔ ریلیشن شپ آپ کے لیے کافی حد تک پازیٹیو ہیں، فائدہ مند رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کریئر، کاروبار، روزگار، اسپیشلی آپ کے جو ذاتی بزنس ہیں، وہ آپ کے لیے کافی حد تک فوائد کے حامل نظر آتے ہیں کہ ذاتی بزنس میں آپ کا بڑھاوا دیکھنا نصیب ہوگا، کیونکہ آمدنی کے لحاظ سے پرابلمز وہیں پہ ہیں، لیکن آپ کو کچھ نئی اچھی اپرچونٹیز ملتی ہوئی نظر آتی ہیں جو کہ آپ کے ذاتی بزنس کے اعتبار سے کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے مثبت ثابت ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ حلقہ احباب میں گروتھ نظر آتی ہے، حلقہ احباب میں وسعت نظر آتی ہے، کچھ مخلص احباب آپ کی زندگی میں شامل ہو سکیں گے، لیکن آپ کی جو درینہ خواہشات ہیں اگر ان کے بارے میں آپ لوگ کو تگدو کر رہے ہیں تو اس میں اسٹل ابھی بھی تھوڑی سی تاخیر نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے وراثتی معاملات ہوں یا لیٹیگیشن سے جڑی ہوئی چیزیں، تعلیمی معاملات یا بیرون ملک سفر سے حوالے سے خواہشات، بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کے لیے تاخیر کی صورت میں رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس وجہ سے آپ لوگوں نے ڈپریس بالکل نہیں ہونا، کیونکہ جہاں پہ آپ لوگ ڈپریس ہوں گے وہیں پہ چیزوں میں مزید اور زیادہ پرابلمز آ سکتی ہیں، تو کوشش کریں تھوڑا سا اپنے آپ کو ریلیکس رکھیں۔
रखें, स्पेशली तालीम के हवाले से, एब्रॉड के हवाले से, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो या सफ़र हो। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम मामला जो कि खानगी लिहाज से कुछ हासदीन की वजह से ख़राब होंगे इस पूरे महीने में, उसको आप लोग अपने बेहतर हिकमत अमली के साथ अपना कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप करते हुए और अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से आप लोग काफ़ी हद तक चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की काबिलियत भी रखे हुए नज़र आते हैं। इसके साथ साथ मामलात मोहब्बत अगर देखे जाए, मामलात मोहब्बत आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव है। साहिब औलाद अफराद के लिए पूरा महीना काफ़ी हद तक खुशबख्त है और मामलात मोहब्बत के लिए भी कुछ इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं हैं, बल्कि जो रूठे हुए हैं उनको मनाने का सिलसिला बेहतर सूरत में आप लोग कर सकते हैं। मामलात आपके लिए खुशगवार हैं। पूरा महीना सिर्फ आमदनी के लिहाज से ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप लोगों को थोड़ा सा फोकस्ड करना है। इस पूरे महीने का आप लोगों को जो बेसिकली सदका रहेगा, सदका आप लोग देंगे बेसिकली हर इतवार वाले दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। जमनाए बुर्ज जौज़ा, बुर्ज जौज़ा के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा महीना आप लोगों के जहन से हसासियत ख़त्म होती हुई नज़र आएगी। आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होता हुआ नज़र आता है। जहाँ पे आप लोग बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिव थे, डिसीजन मेकिंग आपकी इतनी स्ट्रांग नहीं थी, इंशाल्लाह इस पूरे महीने में जैसे जैसे दिन गुजरते चले जाएंगे आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होता चला जाएगा। नजर बद के असरात जो आपके ऊपर काफ़ी अरसा से रह चुके हैं वो इंशाल्लाह ख़त्म होते हुए नज़र आते हैं, जिस वजह से आपके कामों में रुकावटें भी ख़त्म होंगी, चीज़ें आपकी सिमटती हुई नज़र आती हैं, सुलझती हुई नज़र आती हैं। आप लोगों का पूरा महीना आमदनी के लिहाज से भी काफ़ी खुशबख्त है। सिर्फ 20 से लेकर 25 तक के वो अयाम हैं कमर तरकरब के जिसमें आमदनी के बारे में आपको थोड़ा सा एहतियात करने की ज़रूरत है। और इसके साथ साथ इसी 5 दिनों में आप लोगों को थोड़ा सा शाहाना मिजाजी को भी अवॉइड करना चाहिए, अदरवाइज़ अगले आने वाले महीने में फिर आपके लिए प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। इस महीने में कोई ख़ास इतनी प्रॉब्लम्स नहीं है, बल्कि चीज़ें आप लोगों के लिए मुस्बत हो रही हैं। आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होने से रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जितनी भी प्रॉब्लम्स ऑन एंड ऑफ आपके लिए थोड़ा सा उलझाव का शिकार थी, वो काफ़ी हद तक बेहतर रहती हुई नज़र आती हैं। आप लोगों के मिजाज में जो अग्रेशन था, आप लोग जल्दबाजी में फ़ैसले कर रहे थे, आप लोग ख़ुद से चीज़ों को समझ नहीं रहे थे, अंडरस्टैंड नहीं कर रहे थे और बिला वजह चीज़ें जो हैं वो जल्दबाजी में ख़राबी की तरफ जा रही थी, वो चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर होती हुई नज़र आती हैं। मामलात मोहब्बत में हसासियत जो चल रही है वो 15 तारीख के बाद इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। 15 जून के बाद से सेंसिटिविटी मामलात मोहब्बत में ख़त्म होती हुई नज़र आएगी, चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव हो जाएंगी। कंप्रोमाइज़ का सिलसिला बढ़ता हुआ नजर आएगा, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप रहेंगे। खानगी अफराद के साथ जो आपकी नाचाकियाँ चल रही हैं, गलतफहमियाँ चल रही हैं, वो भी इंशाल्लाह सुलझ जाएंगी। और आप लोगों के ऐसे मामला जो कि ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी या घर की शिफ्टिंग के लिहाज से रुकावट का शिकार हैं या आप लोगों की सवारी के लिहाज से मसाइल का शिकार है, वो चीज़ें भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत रहती हुई नज़र आती हैं। मामलात ज़िंदगी आपके संभलने की तरफ जा रहे हैं, मुस्बत पहलुओं की तरफ जा रहे हैं। इसके साथ साथ ये पूरा महीना आप लोगों की इज़्दिवाजी ज़िंदगी के लिहाज से, मुश्तरका मफादात के एतबार से और आप लोगों के ऐसे मामलात जो कि बेसिकली तलीम या एब्रॉड से जुड़े हुए हैं, ऐसे तमाम मामलात में काफ़ी हद तक खुशबख्तियाँ मिलती हुई नज़र आती हैं। इवन आप लोग अगर सफ़र करना चाह रहे हैं या फिर बिरून मुल्क आप लोग कोई वीज़ा वगैरह का हासिल करना चाहते हैं तो उसमें भी आसानियाँ इंशाल्लाह मुमकिनात में से मिल पाएंगी। मज़हब, रूहानियत और फलाही कामों में आपकी दिलचस्पी बढ़ सकती है। इसके साथ साथ ये पूरा महीना करियर, कारोबार, रोज़गार के एतबार से भी काफ़ी खुशआइंद है। सिर्फ जो ग्रहण का दिन है 10 जून, उस दिन सदका और नमाज आयात वो आप लोगों ने लाजमी अदा करनी है ताकि आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप रहे, डिप्रेशन में बिल्कुल ना जाएं और आप लोगों का मोटिवेशन लेवल हाई रहे, क्योंकि बेसिकली ग्रहण के करीब करीब के अयाम आप लोगों के लिए थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल को, मोरल को लो कर सकते हैं। हल्का हिबाब आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुखलिस नज़र आता है, बहुत सारी सपोर्ट आपको मिल पाएगी और जो नजर बद की वजह से कामों में रुकावटें थी वो भी आपकी सुलझती हुई नज़र आती हैं। इस पूरे महीने में जो बेसिकली आप लोग अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। कैंसेरियंस, बुर्ज सरतान, बुर्ज सरतान के हामिल जो लोग हैं ये पूरा ही महीना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव नज़र आता है। आप लोग अपनी ज़िंदगी को बड़ी मुस्बत तरीके से एंजॉय करते हुए नज़र आते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का बिल्डअप हो सकेगा, सोच में ज़्यादातर मुस्बत पहलू ही उजागर होंगे। ग्रहण भी क्योंकि आपके जायचे के 12वें घर में लग रहा है तो आपकी ज़िंदगी में ऐसे लोग जो कि आपसे हसद करते हैं ज़ाहरी तौर के ऊपर सामने आ जाएंगे और ऐसे लोग जो कि आपकी ज़िंदगी से इस महीने में निकल जाएँ आपको छोड़ के, तो आप लोग बिल्कुल भी मायूस मत हों। यही समझिएगा कि ये वही लोग थे जो कि आपसे हसद करते थे और आगे चल के आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते थे। आमदनी के लिहाज से ये पूरा महीना कुछ खास इतना ज़्यादा प्रॉब्लमाटिक नहीं है। आप लोगों के लिए आमदनी के वसाइल बढ़ते हुए नज़र आते हैं, आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होता हुआ नज़र आएगा, सोच मुस्बत रहेगी, जिसकी वजह से हर शोबा है ज़िंदगी के जो अफराद हैं वो अपने बहुत सारे मसाइल को टैकल आउट कर पाएंगे, सॉर्ट आउट कर पाएंगे, अपने मसाइल को कम करते हुए नज़र आते हैं। चाहे वो मसाइल आप लोगों के खानगी हों, चाहे इज़्दिवाजी हों, चाहे वो करियर, कारोबार, रोज़गार के हों, चाहे वो बेसिकली आप लोगों के ऐसे मामलात हों जो कि रोमानवी हैं,
जो कि बेसिकली आप लोगों के अक़्द सानी के हवाले से भी हों। हर तरह के प्रॉब्लम्स को आप लोग बड़ी खूबसूरती के साथ सॉर्ट आउट कर पाएंगे, क्योंकि आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल पॉजिटिव है कि आप मुस्बत फील कर रहे हैं, आप मुस्बत पहलुओं की तरफ सोच रहे हैं। इसके साथ साथ आप लोगों के लिए सिर्फ जो एहतियात वाला टाइम है बेसिकली वो है कमर दरकब, जो कि 20 से लेकर 25 तारीख तक का टाइम है। 20 से 25 जून तक के वो अयाम हैं जिसमें आप लोगों ने हर फैसले से पहले एक दफ़ा चीज़ों को नज़रसानी ज़रूर करना है, फैसलों के बारे में रुक के उसके बाद आप लोगों ने चीज़ों को अंजाम देना है। इसके अलावा ये पूरा महीना अगर देखा जाए सफ़र के लिहाज से काफ़ी खुशबख्त नज़र आता है। अजीज़ों क़ारिब रिश्तेदार बहन भाई चाहे छोटे हों या बड़े हों, उनके साथ मिल के किए गए काम या उनके साथ मिल के की गई मुशावरत और उनका ताउन हासिल करना आपकी ख्वाहिशात की तकमील लेके आ सकेगा। मुमकिन तौर के ऊपर कुछ दरीना ख्वाहिशात की तकमील भी आपको इस पूरे महीने में मिल सकती है। खानगी मामलात काफ़ी हद तक आपके खुशगवार नज़र आते हैं। ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी, घर की तज़ीन और आराइश, घर की शिफ्टिंग, ज़रात में इन्वेस्टमेंट्स या फिर ट्रेडिंग में इन्वेस्टमेंट्स आपके लिए काफ़ी हद तक फ़वाइद की हामिल नज़र आती है। मुमकिन तौर के ऊपर मुश्तरका तौर के ऊपर भी और इनफरादी तौर के ऊपर भी मुलाजमती अफराद के लिए पूरा महीना काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह इम्पोर्टेंट साबित होगा। गो कि आपको वो ख्वाहिशात तो शायद पूरी ना हों जो कि आपकी जॉब को स्विच करने से हैं, जो कि आपकी प्रमोशन के लिहाज से हैं, लेकिन वो मसाइल आपके ज़रूर शॉर्ट आउट हो जाएंगे जो कि दूसरे अफराद बिला वजह आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे। बिला वजह आप लोगों की ज़िंदगी में खदशात, बिला वजह आप लोगों की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स, रुकावटें, आपकी रिस्पेक्ट नहीं आगे बढ़ने दे रहे थे, वो तमाम तर चीज़ें ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं। को वर्कर्स के साथ भी आपका रब्ता बड़ा अच्छा रहेगा और आपके मातहत अफराद के साथ भी आपका लिंकअप बहुत खूबसूरत रहेगा। मामलात मोहब्बत खुशबख्त नज़र आते हैं, इजहार मोहब्बत भी हो सकता है। और अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद की सेहत याबी और उनके रोज़ो शब के हवाले से जो आपको प्रॉब्लम्स दरपेश थी वो इंशाल्लाह ख़त्म हो सकेंगी। इसके साथ साथ ये पूरा महीना विरासती मसाइल कोशिश करने से हल होते हुए नज़र आएंगे, लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों के लिए लिटिगेशन से जुड़े हुए मामला इतने ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हैं, तो चीज़ों को थोड़ा सा आप लोगों ने रोक के रखना है ताकि ग्रहण के मनफी अयाम गुजर जाएँ और उसके बाद जाके चीज़ें आप लोग सॉर्ट आउट करें तो ज़्यादा बेहतर हो सकेंगे। तो ये पूरा महीना लिटिगेशन के लिहाज से आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हाई होप्स नहीं रखनी, लेकिन करियर, कारोबार, रोज़गार, मुश्तरका तौर के ऊपर चीज़ें और बाकी सारी मामलात ज़िंदगी काफ़ी खूबसूरत रहेगी। अज़दवाजी तौर के ऊपर सिर्फ आपने एक चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि आपकी जो शरीके हयात है उसकी सोच में कभी कभी ऑन एंड ऑफ इस पूरे महीने में थोड़ी सी सेंसिटिविटी आ सकती है, तो उस सेंसिटिविटी को आप लोग अपनी खूबसूरती से टैकल आउट करें लाजमी तौर के ऊपर, ताकि खानगी माहौल खूबसूरत रहे। इस पूरे महीने का जो बेसिकली आप लोग अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद, बुर्ज असद के हामिद जो लोग हैं बेसिकली ये पूरा महीना आप लोगों का देखा जाए मज़हब, रूहानियत, फलाही काम, लीडरशिप रोल, आप लोगों को ज़िंदगी में कुछ नए तजर्बात या फिर नए मवाक़ों की तरफ आपका रुझान, ज़िंदगी में कुछ नया करने का सोच रहता हुआ नज़र आता है। तो मुतफ़क्क़ा तौर के ऊपर आप लोग इस पूरे महीने में काफ़ी हद तक कुछ नए मराहिल से गुजर सकते हैं, उन चीज़ों से गुजर सकते हैं जो शायद अब से पहले आपने ऐसे तजर्बात ना किए हों। ऐसी इन्फॉर्मेशंस आप लोगों के माइंड में आ सकती हैं, ऐसी इन्फॉर्मेशंस आपके इल्म में आ सकती हैं जो कि शायद पहले से आप नहीं जानते हो। तो ये पूरा महीना आप लोगों के लिए इल्मी लिहाज से भी अच्छा है, कॉन्फिडेंस लेवल के लिहाज से भी अच्छा है, रूहानियत के एतबार से भी बड़ा खूबसूरत है। और आप लोग जो नए तजर्बात करने जा रहे हैं, नई सोच आपकी तरफ राग़िब हुई है, नए मौक़े आपको मिले हैं, कोई नए सोशल लिंक्स आपके डेवलप हुए हैं, तो ये तमाम नई तब्दीलियाँ आपके लिए बड़ी खूबसूरत नज़र आती हैं। आप इस पूरे महीने को बड़ी खूबसूरती के साथ एंजॉय करते हुए नज़र आएंगे, नए तजर्बात से भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं जो कि आपके कॉन्फिडेंस लेवल को मज़ीद बढ़ाएगी। इस पूरे महीने में जो सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों की एहतियात है, वो एहतियात डेफिनेटली तौर के ऊपर आपकी सोशल लिंक्स में कुछ ऐसे लोगों को कैटेगराइज करने की है जो कि आपके साथ मुखलिस नहीं है, क्योंकि ग्रहण लग रहा है 10 तारीख को और आपके सोशल लिंक्स के हाउस में लग रहा है, तो ऐसे लोगों को कैटेगराइज ज़रूर करें। और इसके साथ साथ जो ज़ाती बिज़नेस कर रहे हैं उसमें आप लोगों ने पहले 15 दिन में इतनी ज़्यादा हाई होप्स नहीं रखनी कि आपको फौरी तौर के ऊपर प्रॉफिट मिल जाए जो आपने रिसेंटली इन्वेस्ट किया है। 15 तारीख के बाद से आपको प्रॉफिट लाजमी तौर के ऊपर मिल जाए तो परेशान भी नहीं होना पहले 15 दिन। इसके साथ साथ ये पूरा महीना देखा जाए तो माली तौर के ऊपर कुछ इतनी प्रॉब्लम्स नज़र नहीं आती। आपके अजीज़ो क़ारिब रिश्तेदार बहन भाई आपके इज़्ज़त वक़ार और रुतबे में इजाफे का बाइस बनेंगे। आपके ज़ाती करियर, कारोबार, रोज़गार में वसअत आ सकती है, नए मौक़े मिल सकते हैं। मुश्तरका तौर के ऊपर कोशिशें करने से चीज़ें आपकी काफ़ी हद तक सुलझती हुई नज़र आती हैं, चाहे शरीक हयात हो या फिर आपका शरीक कार हो। दोनों ही फ़र्द आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं क्योंकि उनकी सोच में मुस्बत पहलू नज़र आते हैं और आपको किसी न किसी तौर के ऊपर सपोर्ट करते हुए नज़र आएंगे, प्रैक्टिकली तौर के ऊपर भी, खानगी तौर के ऊपर भी, मॉरली तौर के ऊपर भी। इसके साथ साथ ये पूरा महीना अगर हम लोग देखें खानगी लिहाज से कुछ हासिद किस्म के लोग बिला वजह आपके
थोड़ी सी वक़्त को कम करने के बारे में गलत बातें फैला सकता है, तो उनसे थोड़ा सा आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ कोई फैमिली मेम्बर्स के साथ आपकी खुदा ना खास्ता ऐसी कोई बड़ी कोई नोक झोंक या प्रॉब्लम नज़र नहीं आती, बल्कि खानगी माहौल में आप किसी भी तौर के ऊपर करके अपने मसाइल को सॉर्ट आउट कर लेंगे। तो ये सबसे एक खूबसूरत चीज़ है, क्योंकि आप लोगों का लीडरशिप रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये पूरा महीना आप लोग एक लीडरशिप रोल प्ले करते हुए ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी में, खानगी माहौल में, बल्कि बेसिकली आप लोग अपने इर्द गिर्द से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं आपकी ज़ात के साथ, उनको भी कुछ अच्छे मशवरे देते हुए नज़र आते हैं, और उनकी ज़िंदगियों में भी आसानी लेके आने के लिए आप लोग काफ़ी हद तक एक्टिव व मुतहरिक नज़र आएंगे। ये पूरा महीना मुलाजमती अफराद के लिए थोड़ा सा एहसास ज़िम्मेदारी को बढ़ाने का है। गो कि आप लोगों के मिजाज में नहीं है दूसरों की बात सुनना, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मुलाजमती मामलात में प्रॉब्लम्स ना आए तो थोड़ा सा आप लोगों को खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। को वर्कर के साथ भी अपने रवाबत को बेहतर ही रखना चाहिए, तो मामलात आपके खुशगवार रहेंगे। ज़ुबानवी मामलात का लिहाज से चीज़ें काफ़ी खूबसूरत हैं। इज़हार मोहब्बत भी हो सकता है, पैगाम भी भिजवाएं अगर अपनी पसंद की शादी के लिए, उसमें भी कामयाबी हो सकती है। आप अगर साहिब औलाद हैं तो औलाद आप लोगों के लिए तकवीत का बायस साबित होगी। खानगी माहौल में खुशगवारी आ सकती है, या घरेलू तज़ीन और आराइश के बारे में आप लोग कुछ सोचते हुए नज़र आएंगे, तमीर के बारे में सोचते हुए नज़र आता है। सबसे इंपॉर्टेंटली विरासती मसाइल को सॉर्ट आउट करना है, या फिर लिटिगेशन के लिहाज से जिन मसाइल या उलझनों का शिकार हैं, कोर्ट कचहरी और बिला वजह पुलिस स्टेशन के लिहाज से जो प्रॉब्लम्स आपकी ज़िंदगी में चल रही हैं, उनको किसी न किसी तौर के ऊपर आप लोग अपने मुखलिस अहबाब के तावन से और बुज़ुर्गों की दुआओं से काफ़ी हद तक सॉर्ट आउट करने में कामयाब रहेंगे। ये पूरा महीना आप लोगों के लिए खुशबख्तियाँ ज़्यादा हैं, एहतियात थोड़ी सी कम है। सिर्फ आप लोगों ने ग्रहण के अय्याम में सदका ज़रूर देना है, नमाज आयात ज़रूर पढ़नी है, और इसके साथ साथ कमर दरकरब के अय्याम में हासदीन से मोहतात रहना है। इस पूरे महीने में जो बेसिकली आप लोग अपना सदका देंगे वो रहेगा हर इतवार वाले दिन हस्ब इत्तफ़ाक़ गंदम या बाजरा। विर्गो बुर्ज शुमला के हामिल जो लोग हैं, बेसिकली ये पूरा महीना आप लोगों के लिए देखा जाए तो थोड़ी सी छोटी सी एहतियात है आप लोगों के लिए, और वो है ग्रहण के मनफी अय्याम के लिहाज से, क्योंकि आप लोगों को जो एहतियात नज़र आती है सिर्फ पहले 15 दिन में, वो आप लोगों की है करियर, कारोबार, रोज़गार के एतबार से, चाहे वो किसी भी किस्म का क्यों ना हो। हर शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को चाहिए कि अपने काम को तब्दील बिल्कुल मत करें। नई इन्वेस्टमेंट्स, नए मुआहिदे, नई अहद या फिर काम को तब्दील या ऐसे मौके जो कि आपको अवेल हुए हैं या तो रिसेंटली या फिर पिछले हफ्ते में, तो आप लोगों ने इस महीने के पहले 15 दिनों में आप लोगों ने किसी भी नए तजर्बे की तरफ नहीं जाना। 15 तारीख के बाद आप लोगों के लिए चीज़ें काफ़ी हद तक सूटेबल रहेंगी, लेकिन पहले 15 दिन में करियर, कारोबार, रोज़गार के लिहाज से बहुत ज़्यादा आप लोगों ने एहतियात बरतनी है। और सबसे इंपॉर्टेंटली ये पहले ही 15 दिन आप लोगों के लिए इज़्ज़त के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जिनसे मुखालिफ से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनसे आप लोगों ने हद दर्जे गुरेज करनी है। कोशिश करें कि कोई गलत बात आपसे ना हो, जज्बात में, गुस्से में, जल्दबाजी में, बहस व तकरार में, लड़ाई झगड़े में, तनकीद की सूरत में, तंज की सूरत में गुरेज करें हद दर्जे। अदरवाइज़ वो चीज़ आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है और अगले 15 दिन भी आपके लिए बिला वजह सिर दर्द का बायस बनी रहेगी। तो पहले 15 दिन की थोड़ी सी एहतियात है, बाकी चीज़ें आप लोगों के लिए देखी जाएँ इस पूरे महीने में तो डिसीजन मेकिंग काफ़ी इंप्रूव्ड है। डिसीजन मेकिंग भी इंप्रूव्ड है, आप लोगों की आमदनी के लिहाज से चीज़ें भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ्रूटफुल हैं। करियर, कारोबार, रोज़गार के अलावा आप लोगों के स्टडी के लिहाज से मामलात को देखा जाए तो तलीमी अगराज़ व मकासद, आप लोगों के रूहानियत के हवाले से मामलात ज़िंदगी, आप लोगों के ऐसे मामलात जो कि एब्रॉड से लिंकअप हैं या ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि बेसिकली एब्रॉड से लिंकअप हैं, आप लोगों के लिए भरपूर फ़वाइद की हामिल नज़र आते हैं। आप लोगों के अज़ीज़ व क़रीब, रिश्तेदार, बहन भाई आपकी तवक्कुआत के मुताबिक आपको सपोर्ट करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन आपके जो हल्का अहबाब से जुड़े हुए लोग हैं, जो कमर दर अक़रब के अयाम होंगे 20 से लेकर 25 तक के, 20 से 25 तक के अयाम में आपके हल्का अहबाब से जुड़े हुए लोग, उनकी तरफ आपकी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ मायूसी होगी और फिर इस महीने का जो आखिरी हफ्ता है वो आपका बिला वजह डिप्रेशन के नज़र हो सकता है। तो कोशिश करें कि आप लोग 20 से 25 तक अपने हल्का अहबाब से बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस मत रखें, थोड़ा सा रियलिस्टिक अप्रोच में रहेंगे तो मामलात ज़िंदगी आपके काफ़ी हद तक पॉजिटिव होंगे। इस पूरे महीने में खानगी माहौल बड़ा खूबसूरत नज़र आता है। सवारी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स आपकी सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएंगी। ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी में जो बिला वजह के मसाइल चल रहे हैं, आपके फैमिली मेम्बर के साथ कोई रंजिशें चल रही हैं, काफ़ी हद तक इंशाल्लाह चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। गलत फहमियाँ आपकी ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं। मामलात मोहब्बत अव्वल तो है चीज़ें थोड़ी सी एहतियात की तालिब है, क्योंकि मामलात मोहब्बत में बिला वजह हासिद किस्म के लोग आपकी गलत फहमियों का सबब बनते हुए नज़र आते हैं।
तो कोशिश करें कि ऐसे लोगों को थोड़ा सा आप लोग साइड पर रखें। हद दर्जे कोशिश करें कि बिला वजह अपने मामलात मोहब्बत में किसी तीसरे फर्द को इन्वॉल्व मत करें, अदरवाइज वो आपके लिए कोई इतने ज़्यादा मुखलिसाना चीज़ें नहीं करेगा और आपके रिलेशंस में प्रॉब्लम लेके आएगा। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद के रोज़ो शब या उनकी नफ्सियात, उनकी सोच के ऊपर भी थोड़ा सा वर्किंग करने की ज़रूरत है। इस पूरे महीने में ऑन एंड ऑफ आपको औलाद की तरफ से अगर थोड़ा सा उनकी मेंटली तौर के ऊपर ग्रूमिंग नहीं की तो फिर आप लोगों के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। तो काउंसलिंग बड़ी ज़रूरत है अगर आप लोग साहिब औलाद हैं। अज़दवाजी तौर के ऊपर ये चीज़ें देखी जाएँ पूरे महीने की तो काफ़ी हद तक पॉजिटिव हैं कि पिछले महीने में जो आपका शरीक हयात थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव था, आपकी बात को शायद समझ नहीं पा रहा था, तो इस महीने में उसकी सेंसिटिविटी ख़त्म होती हुई नज़र आती है। आपकी बात को अंडरस्टैंड भी करेगा, आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सपोर्ट भी दिलाएगा। मुश्तरका मुफादत के कामों को देखा जाए तो जो पहले से चीज़ें चल रही हैं वो तो बड़ी खूबसूरत हैं, लेकिन नए तजर्बात, मुश्तरका मुफादत या नई इन्वेस्टमेंट्स मुश्तरका मुफादत के कामों में करना इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। तो कोशिश करें कि जो चीज़ें पहले से चल रही हैं उनको एज इट इज़ वैसे ही रहने दें। शरीके कार अव्वल तो आपके साथ काफ़ी हद तक सपोर्टिव रहेगा और कोशिश करें कि उसकी बात जो वो कह रहा है उसको एक दफ़ा सुन ज़रूर लें और इसके बाद आप लोग कोई भी फैसला करें। तो कोशिश करें कि मुश्तरका मुफादत के कामों में दूसरों के ताउन के साथ ही चलेंगे तो तभी चीज़ें आपके लिए ज़्यादा फेवरेबल रहेंगी। इसके साथ विरासती मामलात को देखा जाए या लिटिगेशन या कोर्ट कचहरी के मामलात को देखा जाए तो कोर्ट कचहरी में तो चीज़ें आपके लिए काफ़ी हद तक इज़्ज़त अफजाई की सूरत में रह पाएंगी कि आपका इज़्ज़त वकार रुतबा दूसरे जो फ्रीकैन हैं उनके ऊपर काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बढ़ जाएगा, आपकी बात की सुनवाई होना शुरू हो जाएगी। लेकिन आपके जो विरासती मामलात हैं उनमें चीज़ें इतनी ज़्यादा सूटेबल नहीं हैं, तो विरासती मामलात में थोड़ा सा आप लोगों ने चीज़ों को रोक कर रख लें तो ज़्यादा पॉजिटिव है, अदरवाइज बिला वजह आप लोगों को मायूसी भी हो सकती है। इस पूरे महीने की जो स्पेशली एहतियात है, एहतियात आप लोगों की है पहले 15 दिन में स्पेशली अपने अल्फाज के ऊपर कंट्रोल करने की, ताकि आपके करियर, कारोबार और रोज़गार और इज़्ज़त के ऊपर किसी भी तौर के ऊपर कोई हर्फ ना आए। इसके साथ साथ जो एहतियात है आप लोगों की कमर दरक रख की 20 से 25 तक, कि आप लोगों ने अपने दोस्तों को, अहबाबों के ऊपर बहुत ज़्यादा तवक्कुआत को हाई नहीं रखना, अदरवाइज़ ये पूरा महीना आमदनी के लिहाज से कुछ इतनी चीज़ें प्रॉब्लमाटिक नहीं है। और इस पूरे महीने में जो आप लोग नमाज आयात के अलावा सदकात की रेमेडी देंगे, वह सदका बेसिकली आप लोग का रहेगा हर हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। लिब्रा बुर्ज मेज़ान के हामिद लोग हैं। बेसिकली इस पूरा महीना अगर हम लोग देखें तो इसको 2 हिस्सों में तकसीम करेंगे, 1 से 15 और फिर 16 से लेकर 30 तक। पहले 15 दिन में आप लोगों की डिसीजन मेकिंग इतनी स्ट्रांग नहीं है, आप लोग चीज़ों के बारे में थोड़ा सा रिकन्सिडर ज़रूर करें, चाहे किसी भी शोबा है ज़िंदगी से आपका ताल्लुक़ क्यों ना हो, आप लोग बेशक खातून खाना ही क्यों ना हो, आप लोगों ने चीज़ों को रिकन्सिडर लाजमी करना है। चीज़ों को लाजमी तौर के ऊपर आपने दोबारा से एक दफ़ा समझना है, सुनना है, अंडरस्टैंड करना है। उसके बाद आप लोगों ने मुकम्मल तस्वीर कशी करते हुए हालात की, फिर आप लोगों ने किसी रुख फैसला करना है। इसके साथ साथ आप लोगों का यह पूरा महीना बेसिकली आप लोगों के करियर, कारोबार, रोज़गार के एतबार से इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, चाहे हम लोग पहले 15 दिन की बात करें चाहे अगले 15 दिन की बात करें। तो करियर, कारोबार, रोज़गार के एतबार से नए तजर्बात से हद दर्जे गुरेज करें। नए तजर्बात बिल्कुल मत करें, नई इन्वेस्टमेंट्स बग़ैर सोचे समझे नहीं करें, कोई नया काम जो है उसको बग़ैर किसी मशवरे से बिल्कुल मत करें। और सबसे इम्पॉर्टेंटली किसी ऐसी फील्ड में इन्वेस्टमेंट करना जिसका आपको कोई तजर्बा ही नहीं है, तो उस चीज़ में इन्वेस्टमेंट आपके लिए इतना ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं होगी। क्योंकि पहले 15 दिन में अगर हम लोग देखें तो बेसिकली आप लोगों के सोशल लिंक से जुड़ी हुई ख्वाहिशात बर वक्त पूरी ना हो, या फिर आपके हल्का अहबाब में कुछ ऐसे लोग शामिल हों जो कि आपके बैक बाइटिंग कर सकें, आपके पीठ पीछे आपके बारे में कोई गलत किस्म की बातें फैला सके, तो उन लोगों को आप लोगों को लाजमी अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा कैटेगराइज रखना चाहिए और चीज़ों को महदूद रखना चाहिए अपने सोशल लिंक्स के एतबार से। इसके साथ साथ ये पूरा पहले 15 दिन की बात करें तो पहले 15 दिन में बेसिकली आप लोगों का कम्युनिकेशन लेवल भी बिला वजह डिस्टर्ब रह सकता है। आप लोगों का बात करने का स्टाइल या बात करने का, समझाने का अंदाज़ दूसरों को इतना ज़्यादा अपील नहीं करेगा, या आप लोग जिस फ्रीक्वेंसी के ऊपर बात कर रहे हैं दूसरे लोग आपकी बात को उस फ्रीक्वेंसी के ऊपर शायद ना अंडरस्टैंड कर पाएँ, जिसकी वजह से चीज़ें आप लोगों के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। तलीमी मैदान में भी पहले 15 दिन में ऑन एंड ऑफ चीज़ें आपके लिए प्रॉब्लमेटिक रह सकती हैं, क्योंकि आप लोगों के ज़ायचे में मरकरी की वीक पोजीशन पहले 15 दिन में आपके तलीमी मैदान में ऑन एंड ऑफ प्रॉब्लम्स, बिला वजह की हर्डल्स, कम्युनिकेशन गैप या प्रेजेंटेशन असाइनमेंट्स का जो सिलसिला है उसमें थोड़ी सी हर्डल्स, प्रॉब्लम्स रहने की इंडिकेशंस हैं, जिसको बेहतर तौर के ऊपर सॉर्ट आउट कर लेना आप लोगों को ज़्यादा मुनासिब है और वो आप लोग अपने तजर्बा शुदा दोस्तों से कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोगों के लिए पहले 15 दिन क्योंकि ग्रहण के मनफी असरात भी होंगे तो नमाज आयात के साथ सदका लाजमी तौर के पढ़ते हैं। अगले 15 दिन की बात करें
तो जो 16 से लेके 30 तक के अयाम हैं, इसमें आप लोगों की आमदनी के वसाइल जनरेट रहते हुए नजर आएंगे। आमदनी बढ़ाने के मौके मिलेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का बिल्डअप होगा, आप लोगों की डिसीजन मेकिंग काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगी। सफ़र करेंगे तो सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र साबित होगा, लेकिन इसके साथ साथ अजीज़ व क़ारिब रिश्तेदार और बहन भाइयों के साथ वो एक्सपेक्टेशंस जो कि शायद पहले 15 दिन में आपकी पूरी नहीं हो पा रही थी, इंशाल्लाह अगले 15 दिन में वो भी पूरी हो जाएंगी। आपको दूसरों से ताउन मिलता हुआ नजर आता है। आप लोगों की ज़ाती सवारी से जुड़े हुए जो मसाइल या प्रॉब्लम चल रहे हैं, उनमें भी आप लोगों को दूसरों से अच्छा सपोर्ट मिल जाएगा। इवन आप लोगों के जो खानगी प्रॉब्लम चल रहे हैं, उनमें भी आपको अपने रिलेटिव से या बहन भाइयों की तरफ से सपोर्ट मिलती हुई नजर आती है, जिसकी वजह से खानगी माहौल 16 से लेकर 30 तारीख तक आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव होगा। इस पूरे महीने में मामलात मोहब्बत को देखा जाए तो मामलात मोहब्बत काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आपके लिए पॉजिटिव हैं। कुछ खास इतनी प्रॉब्लम्स नज़र नहीं आती हैं, और अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद के लिहाज से भी चीज़ें काफ़ी हद तक खुशबख्त ही नज़र आती हैं। मुलाजमती मामलात इस पूरे महीने में काफ़ी हद तक पॉजिटिव रहेंगे। कुछ खास इतनी प्रॉब्लम्स ऑन एंड ऑफ रहती हुई नज़र नहीं आती, लेकिन आपके जो अज़दवाजी मामलात हैं और मुश्तरका नौइयत के जो अमूर हैं, उनमें जल्दबाजी से हद दर्जे गुरेज करने की ज़रूरत है। इवन आप लोगों का जो अज़दवाजी तौर के ऊपर राब्ता है, शरीक हयात के साथ बहस व तकरार से गुरेज करें। अगर आप दूसरे की बात को नहीं समझ रहे तो कोशिश करें कि आप उसके माइंड की फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंगली थोड़ा सा ट्यून अप होकर फिर चीज़ों को अंडरस्टैंड करें, और उसके बाद आप रिएक्शन दें। फौरी तौर के ऊपर इम्पल्सिव रिएक्शन जो है बग़ैर बात को अंडरस्टैंड किए आपके मुश्तरका मुफादात के काम और आपकी मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स की इंडिकेशंस बन सकता है। तो कोशिश करें चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज करने की, और मुमकिन तौर के ऊपर इस पूरे ही महीने में आप लोग जो अपना सदका देंगे कमर दरकब के मनफी अयाम से महफूज रहने के लिए, और नमाज आयात के अलावा ग्रहण के मनफी अयाम से महफूज रहने के लिए, पूरे महीने का जो आपका सदका बनता है वो आप लोग देंगे वेडनेसडे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सब्ज रंग की चीज़ का। स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के हामिल जो लोग हैं, बेसिकली ये पूरा महीना अगर हम लोग देखें तो आप लोगों के मिजाज में थोड़े से जल्दबाजी की अक्कासी नज़र आती है। जल्दबाजी, जज्बाती पहलू थोड़ा सा ऑन एंड ऑफ आपको उभारते रहेंगे कि आप लोग थोड़ा सा फैसले जो हैं वो जल्दी में कर लें, जल्दबाजी में कर लें, या आप लोग अपनी फौकियत दूसरों के ऊपर जताने की वजह से कुछ ऐसे फैसले कर सकते हैं जो कि दूसरों की तबीयत को नागवार गुजरे। तो इस चीज़ को थोड़ा सा इस पूरे महीने में आप लोगों को मैनेज करने की अशद ज़रूरत रहेगी, अदरवाइज़ आप लोगों के रिलेशंस में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। गो कि ये पूरे महीने में आप लोगों को ग्रहण तो इतना ज़्यादा प्रॉब्लमाटिक नहीं करेगा क्योंकि आपके ज़ायचे के 8वें घर में है, लेकिन कमर दरकब के जो अयाम होंगे 20 से लेकर 25 तक, ये आप लोगों के कामों में रुकावटों का बाइस हो सकते हैं। तनीमी मैदान में प्रॉब्लमाटिक चीज़ें लेके आ सकते हैं। लेकिन बाकी पूरा महीना देखें तो आमदनी के एतबार से काफ़ी हद तक पॉजिटिव है। करियर, कारोबार, रोज़गार, आप लोगों के ज़ाती बिजनेस, चाहे वो मुश्तरका तौर के ऊपर कर रहे हों या ज़ाती तौर के ऊपर कर रहे हों, हर एतबार से आप लोगों के बिजनेस के एतबार से ये महीना काफ़ी हद तक खुशबख्त है। इवन प्रॉपर्टी की सेल परचेज या फिर एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट, सवारी की सेल परचेज या फिर सवारी से जुड़े हुए मसाइल को हल करना, ये पूरे ही महीने में आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्त नज़र आता है। अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार, बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात काफ़ी हद तक मुस्बत रहेंगे। लेकिन जो पहले से प्रॉब्लम चल रही हैं, जिनको आप लोग सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, उनको सॉर्ट आउट करने के लिए आपको किसी तीसरे फर्द की मदद लाजमी लेनी चाहिए, क्योंकि अगर दोनों फरीक आपस में बैठेंगे तो बात किसी भी बगैर नतीजे के ख़त्म हो जाएगी। किसी तीसरे फर्द को बीच में बिठाना आपके लिए ज़्यादा पॉजिटिव है कि अगर आप लोग अपने को चाहे विरासती मामलात को हल करना चाहते हैं पंचायती सूरत में, किसी कोर्ट कचहरी के मसले को पंचायती सूरत में बैठ के हल करना चाह रहे हैं, या फिर आप अपने अजीज़ों क़ारिब रिश्तेदारों के साथ कोई किसी मसले को सुलझाना चाह रहे हैं, तो ऐसी तमाम तर चीज़ों को सुलझाने के लिए बेसिकली आप लोगों को किसी तीसरे फ़र्द की, किसी अच्छे मुखलिस बुजुर्ग की दुआएं ज़रूर शामिल हाल रखनी चाहिए ताकि आपके प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकें। इसके साथ ही पूरा महीना अगर हम लोग देखें तो हल्का अहबाब के एतबार से ये पूरा महीना काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए पॉजिटिव है। आप लोगों के सोशल लिंक्स डेवलप होते हुए नजर आते हैं, आप लोगों का कम्युनिकेशन स्किल्स मजीद बढ़ता हुआ नजर आएगा, कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का बिल्डअप होता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से इस पूरे महीने में कुछ ऐसे फैसले भी आपकी ज़ात से हो सकते हैं जो कि आपके आगे आने वाले फ्यूचर के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत साबित हो। इस पूरे महीने में आप लोग जो ग्रहण के मनफी असरात, इसके साथ साथ कमर दरकब के मनफी असरात से महफूज रहने के लिए जो पूरे महीने आप सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा हर इतवार वाले दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। सेजिटेरियस बुर्ज
برج قوس کے حامل جو لوگ ہیں پورا ہی مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو آپ لوگوں کا خود اعتمادی کا لیول بہت زیادہ امپروو نظر آتا ہے، جس کی وجہ سے آپ لوگ اپنے ہر مسئلے کا حل بڑی خوبصورتی کے ساتھ نکال لیں گے۔ سفر کا ارادہ اور متعدد سفر بھی اس مہینے میں نظر آتے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ وسیلہ سفر ثابت ہوں گے۔ تو جدید مراسم کی طرف بھی آپ کی سوچ ڈیولپ رہتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے غلط فہمیوں کو ختم کرنا، دوستوں کے ساتھ ناراضگیوں کو ختم کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اپنے مسائل کو سارٹ آؤٹ کرنا اور بہن بھائیوں کے ساتھ مل کے خانگی ماحول میں خوبصورتی لے کے آنا، یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کے لیے اس پورے مہینے میں خوش بخت نظر آئیں گی۔ گرہن کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مشترکہ مفادات کا جو کام ہے اس پورے ہی مہینے میں آپ لوگوں کے لیے خاص احتیاط کے حامل رہیں گے۔ آن اینڈ آف تھوڑا سا مشترکہ معاملات میں پرابلمز رہ سکتی ہیں، جس کو آپ لوگ بڑی تحمل مزاجی کے ساتھ سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں تو چیزیں زیادہ مناسب ہیں۔ جلد بازی میں بحث و تکرار میں چیزوں کو سارٹ آؤٹ کریں گے بجائے سلجھنے کی چیزیں بگڑ سکتی ہیں، اور یہی صورتحال کچھ گرہن کے منفی اثرات کی وجہ سے آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی کے اوپر بھی نظر آتی ہے۔ تو شریک حیات کے ساتھ اپنے لہجے میں بہت زیادہ مٹھاس شامل کر کے بات کریں۔ اگر دوسرے فریق کی طرف سے کوئی بحث و تکرار یا اگریسو رویہ آتا ہے تو اس کو درگزر کر دینا زیادہ مناسب ہے۔ اگر اس کا ریئیکشن آپ اسی سوچ میں دیں گے، ریئیکشن آپ اسی الفاظ کی صورت میں دیں گے تو پھر سوائے پریشانی بڑھنے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ گرہن کے منفی اثرات سے محفوظ رہنے کے لیے 2 رکعت نماز آیات اور اس کے ساتھ صدقہ آپ لوگوں نے ضرور دینا ہے تاکہ نیگیٹیوٹی سے آپ لوگ محفوظ رہ سکیں۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کو اپنی آمدنی کے لحاظ سے چیزوں کو پلان آؤٹ لازمی کر لینا چاہیے، کیونکہ معاملات آپ کے جو فائنینشلی طور کے اوپر جس طرح پچھلے مہینے چل رہے تھے اس مہینے میں اتنے زیادہ تیز نہیں ہوں گے، اتنے زیادہ پازیٹیو نہیں ہوں گے، چیزیں تھوڑا سا سست روی کا شکار رہیں گی۔ کسی جگہ پہ رکے ہوئے پیسے ہیں وہ بھی بار بار تقاضا کرنے سے ملیں گے، آٹومیٹکلی طور کے اوپر چیزیں اتنی پازیٹیو نہیں ہوں گی۔ تو کوشش کریں کہ آپ لوگ اس پورے ہی مہینے میں آمدنی کے لحاظ سے پلاننگز اپنی ضرور شامل حل رکھیں۔ خانگی ماحول آپ کے لیے کافی حد تک خوش بخت ہے، معاملات محبت آپ کے لیے کافی حد تک مثبت نظر آتے ہیں۔ جس فرد سے محبت کر رہے ہیں اگر شادی کا پیغام بھجوانا چاہیں تو بڑا اچھا رسپانس ملے گا۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد آپ لوگوں کے لیے تقویت کا باعث ثابت ہوگی۔ ملازمتی معاملات میں حاسد قسم کے لوگوں سے آپ لوگ اپنی جان خلاصی کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ملازمتی معاملات میں آپ کا کوئی انکریمنٹ ڈیو ہے یا پھر آپ لوگ اگر کسی نئی ملازمت کے لیے کوشش کرنا چاہ رہے ہیں تو گرہن کے وقت کو نکال دیں، کمر در اقرب کے ایام کو نکال دیں، تو باقی پورا مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک خوش بخت ہے کہ ملازمت کے حصول کے لیے کسی جگہ کوشش کریں گے تو حسب منشا ملازمت ڈیفینیٹلی طور کے پر آپ کو ضرور مل جائے گی۔ کو ورکرز کا تعاون رہتا ہوا نظر آتا ہے، افسران کی طرف آپ کی عزت وقار رتبے میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کا ذاتی بزنس زیادہ پھلتا پھولتا نظر آتا ہے بنسبت کہ آپ لوگوں کے مشترکہ انویسٹمنٹ سے۔ آپ لوگوں کے وراثتی معاملات کو دیکھا جائے یا لٹیگیشن سے جڑی ہوئی مشکلات کو دیکھا جائے تو اس مہینے میں کوشش کرنے سے یا بزرگوں کے تجربات سے فائدہ اٹھانے سے چیزیں سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں۔ حلقہ احباب آپ کے لیے کافی سپورٹیو نظر آتا ہے، اور حلقہ احباب سے جو وہ توقعات پچھلے مہینے پوری نہیں ہوئی اس مہینے تقاضا کرنے سے انشاءاللہ ضرور پوری ہو جائیں گی، جبکہ گرہن کے ٹائم گزرنے کے بعد، جو کہ 10 جون کے بعد کا ٹائم ہے، تو ایکسپیکٹیشنز آپ رکھ سکتے ہیں کہ حلقہ احباب کا آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ سپورٹیو رول پلے کرے گا 10 جون کے بعد سے لے کے اختتام ماہ تک۔ اس پورے مہینے میں بیسکلی آپ لوگ جو اپنی احتیاط کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق بلیک کلر کی چیز کا۔ کیپریکان برج جلدی، کیپریکانینز کے حامل جو لوگ ہیں بیسکلی یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو آپ لوگوں کو اپنے خیالات کو تھوڑا سا پازیٹیو رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ آن اینڈ آف تھوڑا سا آپ لوگ اپنا موٹیویشن لیول لوز کر سکتے ہیں، تو کوشش کریں اپنے خیالات کو ڈسٹارٹ مت ہونے دیں۔ خیالات جتنے منتشر ہوں گے آپ کے کاموں میں رکاوٹیں اتنی زیادہ آ سکتی ہیں۔ یکجا کر کے رکھیں، کوئی نہ کوئی اچھا مخلص کمپنی یا ساتھی یا کوئی ایکٹیویٹی اپنی زندگی میں لازمی رکھیں۔ اپنے خیالات کو شیئر ضرور کریں، چاہے آپ لوگوں کو یہ لگے کہ آپ کے خیالات شیئر کرنے سے دوسرے لوگ ناراض ہی کیوں نہ ہوں گے، تب بھی اپنی سوچ کو شیئر کر دیں تاکہ آپ لوگ انٹرنلی طور کے پر پازیٹیو فیل کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگوں کے لیے آن اینڈ آف تھوڑا سا پرابلماتک ہو سکتا ہے، حلقہ احباب کی وجہ سے، آپ کی خواہشات پوری نہ ہونے کی وجہ سے، یا پھر آپ لوگوں کو بزنس میں وہ پروفٹ نہ ملنا جو شاید پہلے آپ کو مل رہا تھا۔ تو یہ پورا مہینہ آمدنی کے لحاظ سے بھی تھوڑا سا احتیاط کن ہے۔ کوشش کریں کہ تھوڑی سی سیونگز اپنے پاس لازمی رکھیں یا فائنینشلی طور کے اوپر پلاننگ ضرور رکھیں تاکہ آپ لوگوں کو آگے چل کے کوئی پرابلمز نہ فیس کرنی پڑ سکیں۔ یہ پورا مہینہ نئی انویسٹمنٹس کے اعتبار سے اتنا زیادہ پازیٹیو نہیں ہے، چاہے وہ مشترکہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ انفرادی ہی کیوں نہ ہو۔ تو نئی انویسٹمنٹ سے حد درجے گریز کرنا
چاہیے, نئے تجربات سے گریز کرنا چاہیے, دوسروں کے ساتھ چیزوں کو شیئر ضرور کریں, پلاننگ ضرور کریں, اپنا روڈ میپ ضرور تشکیل دیں, اپنا ہوم ورک ضرور کرتے رہیں, لیکن چیزوں کو جو سٹارٹ کرنا ہے اس کو اگلے مہینے کے اوپر لے جائیں تو زیادہ مناسب رہے گا. اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کو فائنینشلی طور کے اوپر صرف آمدنی میں کمی ہے, ادروائز خرچے آپ کے بڑے آرام سے پورے ہو سکیں گے, کچھ اتنی پرابلمز بھی نہیں ہوں گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے سفر کے لیے کافی حد تک پازیٹیو ہے کہ جب بھی سفر کریں گے, ٹریول کریں گے, آپ کے نصیب یاوری کرتا ہوا نظر آتا ہے. ہمیشہ سفر کرنے کے بعد آپ اپنے آپ کو کافی پازیٹیو فیل کریں گے, آپ کی پرابلمز کافی کم ہو جائیں گی, انٹرنلی طور کے اوپر, مینٹلی طور کے اوپر, پریکٹیکلی طور کے اوپر, فائنینشلی حوالے سے. اس کے ساتھ ساتھ عزیز و قریب رشتہ دار اور بہن بھائیوں کی طرف سے مالی سپورٹ کے ساتھ ساتھ اخلاقی سپورٹ بھی آپ کو ممکنہ طور پہ مل پائے گی. خانگی پرابلمز آپ کی کافی قدرے پازیٹیوٹی کے ساتھ سارٹ آؤٹ ہو سکیں گی, لیکن اس پورے مہینے میں والدہ کی صحت آن اینڈ آف آپ لوگوں کے لیے خاص احتیاط کی حامل ہے. ذاتی زمین جائیداد پراپرٹی سواری کے حوالے سے جتنی پرابلمز آپ کے لیے چل رہی ہیں, کوشش کرنے سے یہ پرابلمز سارٹ آؤٹ ہوں گی. اس کے ساتھ ساتھ اسپیشلی نئی انویسٹمنٹس پراپرٹی میں کرنا, سواری میں کرنا یا پھر ٹریڈنگ میں کرنا اتنا زیادہ فروٹفل نہیں ہے. جو چیزیں پہلے سے چل رہی ہیں انہی کو سمیٹ لیں, آپ کے لیے زیادہ مناسب رہیں گے. معاملات محبت کی بات کی جائے تو کافی حد تک انشاءاللہ ایکٹیو و متحرک نظر آتے ہیں, غلط فہمیاں دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, حاسدین کی حد بندی رہتی ہوئی نظر آئے گی, اور جہاں پہ کمپرومائزز چل رہے تھے وہاں پہ محبت زیادہ ہوگی اور کمپرومائزز کم ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں, اولاد کے روز و شب کی وجہ سے جو پریشانی آپ کو ذہنی طور کے پر ڈسٹرب کی ہوئی نظر آتی تھی وہ کافی حد تک انشاءاللہ آپ کو پرسکون کر دے گی. مینٹلی طور کے پر اولاد کے لحاظ سے اتنی زیادہ پرابلمز آپ کے لیے نظر نہیں آتی, ایون ان کی ہیلتھ کے حوالے سے بھی اور ان کی کسی بھی طور کے پر نفسیاتی طور حوالے سے بھی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اپنی ذاتی فزیکل ہیلتھ کی بات کریں تو صحت جسمانی آپ کی قدرے پازیٹیو ہے, کچھ اتنی زیادہ پرابلمز نظر نہیں آتی ہیں. ایون اگر کوئی بیماری ہے بھی تو وہ بھی شفا کی صورت میں انشاءاللہ تبدیل ہو جائے گی. ازدواجی طور کے اوپر آپ کے روابط تھوڑے سے آن اینڈ آف پرابلماتک رہتے ہوئے نظر آتے ہیں, اسپیشلی جب کمر درک رب ہوگا 20 سے لے کے 25 تک کے ایام. یہ وہ دن ہیں جن میں آپ کے ازدواجی زندگی میں وہ خوش بختیاں شاید نہ ہوں جو آپ شاید ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا ایکسپیکٹ کرنا چاہ رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگوں کے لیے کریئر, کاروبار, روزگار کے اعتبار سے کافی حد تک خوش بخت تو نظر آتا ہے. جو کہ پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی کو سمیٹنے کے حوالے سے ان میں جتنی ہرڈلز ہیں, پرابلمز ہیں, مشکلات ہیں, تو چیزیں کافی حد تک آپ لوگ پازیٹیو بنا سکتے ہیں. لیکن جیسے ہی آپ کوئی نئے تجربے کی طرف یا نئی اپرچونٹی کو فوری طور کے اوپر اویل کرنے کی طرف جاتے ہیں تو چیزیں اتنی فروٹفل نہیں ہیں. تو چیزوں کو پہلے سے جو شروع ہیں ان کو زیادہ بہتر بنائیں, آپ کے لیے زیادہ چیزیں پازیٹیو رہ پائیں گی. اس کے ساتھ ساتھ تعلیمی میدان میں یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کافی خوشبخت نظر آتا ہے. آپ لوگوں کے ایسے روابط جو کہ سوشلی طور کے اوپر آپ کے حلقہ احباب کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس کو تھوڑا سا ریئلسٹک اپروچ میں آپ لوگوں نے رکھنا ہے. کوئی خام خیالی کی صورت حلقہ احباب کے ساتھ رکھیں گے تو آپ کو سوائے مایوسی کے کچھ حاصل نہیں ہوگا. اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو بیسک اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق بلیک کلر کی چیز کا. ایکویریس برج الف, ایکویرینس کے حامل جو لوگ ہیں بیسکلی آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ تھوڑا سا سینسٹیوٹی کا حامل تو ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ خود سے اپنے آپ کو کافی حد تک موٹیویٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اپنا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, کیونکہ بیسکلی آپ لوگوں کے سوچ اور مزاج میں مثبت پہلو اجاگر ہیں. آپ لوگ مذہب, روحانیت, فلاحی کام, دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ, اپنی ذات سے جڑے ہوئے لوگوں کی کسی نہ کسی طور کے اوپر سپورٹ کرنے کا جذبہ آپ لوگوں کی ذات میں رہتا ہوا نظر آئے گا, جس کی وجہ سے یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگ جہاں پہ موٹیویشن لیول آپ کا لوز ہوگا وہیں پہ خود سے آٹومیٹکلی طور کے پر آپ لوگ اس کو امپروو کرنے کے لیے کوشش کرنا شروع کر دیں گے. چاہے وہ کوئی آپ کا ورد ہو, وظیفہ ہو, اسم اعظم ہو, یا کوئی انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کیا گیا کام ہو, جو بھی چیز آپ کے موٹیویشن لیول کو بڑھانے کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہوگی آپ آٹومیٹکلی طور کے پر اپنی توجہ کو وہاں زیادہ کر دیں گے, جس کی وجہ سے آپ کو آٹومیٹکلی طور کے پر کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہو جائے گا. یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو آمدنی کے لحاظ سے کچھ اتنی پرابلمز آپ کو فیس نہیں رہتی ہوئی نظر آتی, لیکن حاسد قسم کے جو لوگ ہیں آپ کے کاموں میں رکاوٹیں لے کے آ سکتے ہیں. آپ کے توقعات کا جو پورا ہونا ہے اس میں تھوڑی سی پرابلمز آتی ہوئی نظر آتی ہیں, تو معاملات زندگی کو آپ کو تھوڑا سا سمجھ کے گزارنا ہے. سب سے امپورٹنٹلی جو گرہن لگ رہا ہے 10 جون کو, گرہن آپ لوگوں کے معاملات محبت میں سینسٹیوٹی لے کے آ سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اختلافات بڑھ جائیں, ہو سکتا ہے کہ حاسد قسم کے لوگ آپ کے معاملات محبت میں بلا وجہ کا نفاق پیدا کر دیں اور دوریاں بڑھ جائیں. تو کوشش کریں کہ معاملات محبت کو آپ لوگ سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش رکھیں.
بحث و تکرار سے اوائڈ کریں، اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگ اپنے جس فرد سے محبت کر رہے ہیں اس کے سوچ اور مزاج میں سے منفی پہلوؤں کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ یہی صورتحال اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی کاؤنسلنگ بہت امپورٹنٹ ہوگی، ادروائز اولاد کی طرف سے آپ کو نفسیاتی طور پہ پرابلمز آ سکتی ہیں۔ اولاد کے روز و شب میں، ان کی انٹرسٹ میں، ان کے وقت کی اور یوٹیلائز ہوتا ہوا نظر آئے گا جو ان کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تو چیزوں کو تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں۔ آپ لوگوں کی ذاتی زندگی کو دیکھا جائے تو یہ پورا ہی مہینہ بیسکلی آپ لوگوں کے صحت کے اعتبار سے کافی حد تک پازیٹیو ہے، ملازمتی معاملات کے لحاظ سے کافی حد تک خوش آئند ہے، مشترکہ معاملات کو دیکھا جائے تو یہاں پہ بھی چیزیں کافی خوش آئند ہیں، ذاتی کریئر، کاروبار، روابط کے لحاظ سے چیزیں دیکھی جائیں تو یہاں بھی کافی حد تک معاملات زندگی آپ کے لیے پرسکون ہے، کچھ اتنی پرابلمز نہیں ہیں، آپ کے فیملی ممبرز آپ کے لیے کافی سپورٹیو نظر آتے ہیں، عزیز و قریب رشتہ دار بہن بھائی آن اینڈ آف آپ کے ساتھ رابطے میں رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپ کو جب بھی کسی مسئلے میں ان کی ضرورت ہوگی صرف آپ ان سے تقاضا کریں گے، اپنی خواہش کا اظہار کریں گے، فوری طور کے پر آپ کو سپورٹ مل جائے گی۔ تو یہ پورا ہی مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک سپورٹیو ہے، اسپیشلی آپ کے ریلیشن شپ کے اعتبار سے، رومانوی زندگی، اولاد کے لحاظ سے چیزیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا کانفیڈنس لیول جیسے ہی لوز اس کو تھوڑا سا بلڈ اپ کر لیں۔ یہ 3 چیزیں ہیں جن کو آپ کو تھوڑا سا اس مہینے میں ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے، ادروائز باقی پورا مہینہ کچھ اتنا زیادہ پرابلماتک نظر نہیں آتا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی کوئی وراثتی پرابلم ہو یا لٹیگیشن سے جڑے ہوئے معاملات ہوں، اس پورے مہینے میں کوشش کرنے سے وہ بھی سلجھ سکتے ہیں۔ دوسرے فریقین کے ساتھ بیٹھ کے اگر پنچایتی صورت میں بھی چیزیں حل کرنا چاہ رہے ہیں تو ان میں بھی چیزیں کافی حد تک سلجھتی ہوئی نظر آتی ہیں، تو متوقع طور کے اوپر اوورآل یہ مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک خوش وقت ہے۔ آپ کے لیے اس پورے ہی مہینے میں آپ کے حلقہ احباب میں گروتھ نظر آتی ہے، حلقہ احباب میں کچھ نئے لوگ شامل رہتے ہوئے نظر آئیں گے، یا کسی ایسی تقریب کا حصہ بن سکتے ہیں، یا ممکنہ طور کے اوپر خود کسی ایسی تقریب کا انعقاد کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے سوشل گروتھ میں اضافہ ہو اور زندگی میں کچھ مخلص لوگوں شامل رہ پائیں۔ اس پورے مہینے میں جو احتیاطی تدابیر کے طور کے پر آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ پائسز برج ہوت، پائسز والوں کا بیسکلی یہ پورا مہینہ دیکھا جائے تو آپ لوگ اپنے آپ کو تھوڑا سا کانفیڈنٹ رکھیں، ادروائز باقی آپ کے تمام مسائل انشاءاللہ سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے، چاہے وہ خانگی ہوں، ملازمتی ہوں، کریئر، کاروبار، روزگار، لٹیگیشن، وراثت، حلقہ احباب، خانگی معاملات، ازدواجی معاملات، اولاد سے جڑی ہوئی چیزیں، یا پھر فائنینشلی میٹرز، کسی بھی قسم کا مسئلہ کیوں نہ ہو، صرف آپ لوگوں نے اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنا ہے، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے، کیونکہ تھوڑا سا سینسٹیوٹی حاوی رہتی ہوئی نظر آتی ہے آپ کے مزاج پہ، اور جہاں پہ آپ لوگوں نے سینسٹیوٹی کو اپنے اوپر حاوی ہونے دیا وہیں پہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے پرابلماتک ہوں گی۔ تو اپنے آپ کو صرف آپ نے موٹیویٹ رکھنا ہے، پازیٹیو رکھنا ہے، ایسی ایکٹیویٹیز کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں جو کہ آپ کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ کریں، چاہے وہ آپ کا فرینڈز کا سرکل ہے، چاہے وہ آپ کا مطالعہ ہے، چاہے وہ قرآن کی تلاوت ہے، اس کی تفسیر ہے، یا پھر کوئی اور ایسی ایکٹیویٹی جو کہ آپ کے کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ رکھے، چاہے وہ ٹریولنگ ہے، سفر بھی آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ثابت ہوگا۔ آمدنی کے لحاظ سے کچھ اتنی پرابلمز رہتی ہوئی نظر نہیں آتی، کریئر، کاروبار، روزگار کے اعتبار سے اگر آپ نئے تجربات نہ کریں یا نئے معاہدے نہ کریں یا نئی انویسٹمنٹس نہ کریں تو چیزیں بالکل آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ پازیٹیو ہیں، کچھ تبدیلیاں سوٹ نہیں کریں گی آپ کو کریئر یا بزنس میں، ادروائز باقی معاملات آپ کے لیے کافی حد تک جو آلریڈی چل رہے ہیں وہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ سفر جب بھی کریں گے تو دوران سفر آپ کی زندگی میں کچھ نئے تجربات بھی شامل ہو سکتے ہیں، اور یہ وہ نئے تجربات ہیں جن کو آپ لوگ سنبھال کے رکھیں، آپ کو اس مہینے کے آخری ہفتے میں ان کی اشد ضرورت پڑے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا حلقہ احباب گرو کرتا ہوا نظر آتا ہے، حلقہ احباب میں کچھ نئے مخلص احباب بھی شامل ہو سکتے ہیں، یا پھر عزیز و قریب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی جو تلخیاں چل رہی ہیں، جو پرابلم چل رہے ہیں، مسائل چل رہے ہیں، وہ سلجھاؤ کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو خانگی ماحول کافی حد تک خوشگوار ہے، اولاد کافی حد تک فرما برداری کا ثبوت دیتی ہوئی نظر آئے گی، جس کی وجہ سے روحانی طور پر آپ لوگ اپنے آپ کو پرمسرت محسوس کریں گے۔ معاملات محبت آپ لوگوں کے لیے تھوڑے سے پرابلماتک ہیں جب کمر در اقرب ہوگا، 20 سے لے کے 25 تک کا ٹائم، یہ وہ ایام ہیں، 5 دن ایسے ہیں جس میں آپ لوگوں کے معاملات محبت تھوڑے سے پرابلماتک ہو سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں نے غلط فہمیوں کو سارٹ آؤٹ نہیں کیا تو انہی 5 دنوں کی وجہ سے اگلے آنے والے پورے ہفتے کے اوپر بھی نیگیٹیوٹیز رہ سکتی ہیں۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں، اولاد کی صحت کے حوالے سے یا اولاد کی پرسنل زندگی میں کوئی پرابلمز اگر چل رہی ہیں تو وہ بھی کمر در اقرب کے ایام میں ہی سنبھالنی بہت اشد ضرورت ہوگی۔ فزیکل ہیلتھ آپ لوگوں کی کافی حد تک انشاءاللہ امپروو رہے گی،
ازدواجی زندگی کی وجہ سے خانگی خوشحالی ملتی ہوئی نظر آتی ہے. زمین جائیداد پراپرٹی سواری کی طرف سے کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ مثبت پہلوؤں کی طرف ترتیب پاتی ہوئی نظر آتی ہیں. مشترکہ مفادات کے کاموں کو دیکھا جائے، اگر پراپرٹی میں کوئی پارٹنرشپ پہ کام کر رہے ہیں، اگر آپ لوگ ٹریڈنگ میں کوئی پارٹنرشپ پہ کام کر رہے ہیں، اگر آپ لوگ وہیکل میں یا ایگریکلچر میں کوئی پارٹنرشپ پہ کام کر رہے ہیں، تو چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ منافع بخش رہیں گی. وراثتی معاملات کو سمیٹنا بزرگوں کے تعاون سے کافی مفید ہے، اور اس کے ساتھ لٹیگیشن کے لحاظ سے جتنے بھی مسائل چل رہے ہیں ان میں حاسدین کی حد بندی کرتے ہوئے آپ لوگ تجربہ شدہ لوگوں کے ساتھ ڈسکشنز لازمی طور پر رکھیں، کیونکہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہونے کے قریب ہیں. سارٹ آؤٹ ہوں گی نہیں، لیکن سارٹ آؤٹ ہونے کے قریب ہیں. تو کوشش رکھیں کہ اپنی گرفت لٹیگیشن کے لحاظ سے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں تھوڑی سی اسٹرانگ رکھیں. اس کے ساتھ یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں، جو احتیاطی تدابیر آپ کے لیے آتی ہیں کہ صرف آپ لوگوں نے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے، کمر در اقرب کے ایام میں احتیاط برتنی ہے. اور اس کے ساتھ جو گرہن لگ رہا ہے 10 جون کو، جو گرہن لگ رہا ہے اس میں نماز آیات کے ساتھ صدقات دیں، اور 10 جون کے قریب جو ایام ہیں ان میں آپ لوگ اپنی والدہ کی صحت کے بارے میں بہت زیادہ احتیاط رکھیں. احتیاطی تدابیر کے ساتھ جو آپ لوگ نماز آیات ادا کریں گے، اس پورے ہی مہینے کا جو صدقہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا وہ حسب توفیق ہے ہر بدھ والے دن کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. مجھے امید ہے کہ میرے آج کے اس پروگرام سے آپ لوگوں نے اپنے پورے مہینے کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ پلان آؤٹ کیا ہوگا. اس مہینے میں انشاءاللہ میں موجود رہوں گا کراچی میں. آپ لوگوں کو علم ہے 1 سے لے کے 7 جون تک آپ لوگ پرسنلی طور کے اوپر مجھے کراچی میں اور باقی دنوں میں لاہور میں مل سکتے ہیں انشاءاللہ. راولپنڈی اسلام آباد والوں کے لیے بھی بہت جلد خوشخبری ہوگی کہ میں آلٹرنیٹیو منتھس میں جس طرح کراچی وزٹ کر رہا ہوں، اسی طرح آپ لوگ مجھے کاشانہ زنجانی راولپنڈی میں بھی مل سکیں گے، اور اس کی ڈیٹس کا انشاءاللہ اعلان بہت جلد کر دیا جائے گا. اپنی بہت ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھے گا. بہت جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.